मशीन गन से फायर हुए, सुनिए जरा। M60 साख की मशीन गन जो कि 850 राउंड पर मिनट फायर करती है। मशीन गन? जी सर, लाइट मशीन गन M60 वो इस्तेमाल की गई। रेमिंगटन 700 7.62 टाइम्स 51 mm उसका कैलिबर है, या उसको 0.308 इंचेस कैलिबर उसको कहते हैं। ये भी नाइट साइट्स के साथ इस्तेमाल की गई। फिर आपको वो साथ वो मेक भी बता रहे हैं, ये भी बता रहे हैं कौन से मशीन गन है। अच्छा, उनको कैसे पता है ये मशीन गन है और क्या मेक है? सुनिए कि जरा, उन्होंने जब सवाल पूछा गया कि आपको कैसे पता है, तो जवाब सुनिए। जो आप ऊपर से फायरिंग मशीन गन की बात कर रहे हैं, इसका कोई सबूत है आपके पास? साउंड सुन ले, मुख्तलिफ साउंड्स आप वहां आपने साउंड सुनी? मैंने साउंड सुनी है। रैपिड फायर था, और ये मशीन गन जो है लाइट मशीन गन M60, इसका रेट ऑफ फायर तकरीबन 850 राउंड पर मिनट होता है। वो कह रहे हैं मैंने सुना है, वो कह रहे हैं मैंने सुना है कि ये मशीन गन है। तो आवाज के ऊपर जो न जाने उनको कंटेनर के अंदर मौजूद कहां से आवाज सुनाई दे रही थी, वो उनको पता चल गया ये वो वाली मशीन गन है। और उनको पता है कि ये मशीन गन चल रही है, तो जब मशीन गन चलती है तो फिर उसके साथ साथ ज़ाहिर बहुत सारे लोग मारे जाते हैं ना। मशीन गन जो है जिसकी तमाम एक्यूरेसी और जिसकी स्पीड के बारे में आपको वैसे बता रहे हैं कि जैसे वो खुद मैन्युफैक्चरर हैं इसके, वो उसने बंदे मारे होंगे बहुत सारे। तो वो कह नहीं रहे कि बहुत सारे बंदे मारे हैं, लेकिन जब मशीन गन का लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं। फिर हामिद बिन उनसे सही सवाल पूछा कि आपके कंटेनर के ऊपर कोई गोली लगी है? उनका नहीं, उस पर तो निशान नहीं लगा। उन्होंने कहा जी फिर किस पे गोली लगी है? कि जी हमारे जो जीप थी गंडापुर की, उस जीप के पीछे एक और जीप थी, तो उसके ऊपर गोली लगी है, और उसका जो वो बुलेट प्रूफ गाड़ी थी, तो बुलेट प्रूफ गाड़ी थी और उसके अंदर से गोली निकल गई। तो ज़ाहिर एंकर ने ये समझा होगा कि वो इनकी अपनी बुलेट प्रूफ गाड़ी होगी ना, जिसके अंदर से गोली निकल गई, उन्होंने देख लिया। तो एंकर ने जब पूछा कि वो गाड़ी किसकी थी, तो सुनिए ज़रा जवाब। आपकी जो व्हीकल थी, शायद एक ट्रक था, एक कंटेनर था वो जी, उस पर ये मशीन गन का फायर जो है उसका कोई निशान था? कंटेनर हमसे 200 मीटर आगे था डी चौक में। हम लोग बुलेट प्रूफ व्हीकल में थे। ब्लैक कलर की चीफ मिनिस्टर साहब की बुलेट प्रूफ व्हीकल थी, और बुशरा बीबी जो हैं वो सिल्वर कलर की लैंड क्रूज़र बुलेट प्रूफ में मौजूद थी। और जिस वक्त हम लोग मुड़े थे, तो मज़े की ये बात भी बताऊं कि एक दूसरी ब्लैक कलर की एक बुलेट प्रूफ व्हीकल जो है वो पीछे से कहीं पे आ रही थी। तो स्नाइपर्स को मिसकम्युनिकेशन हुआ, उनका ख्याल था कि ये ब्लैक कलर की बुलेट प्रूफ व्हीकल अली अमीन खान साहब की है। वो ट्विटर में आपको मैं वो भेज दूंगा। उसकी लेफ्ट साइड पिछली विंडो जो है बुलेट प्रूफ, वो शटर हो गई है, उसमें से गोली निकल गई है। वो सिर्फ एक किस्म की गोली निकलती है, और वो है आर्मर पियर्सिंग। तो आपको बता रहे हैं कि उस तमाम हजूम के अंदर एक और गाड़ी थी जो इस्टेब्लिशमेंट की होगी, ISI की होगी, MI की होगी, IB की होगी, किसी और ने भेजी हुई होगी, वो उस हजूम के अंदर मौजूद थी। लेकिन वो इनके दुश्मनान की गाड़ी थी, और उनके दुश्मनान की गाड़ी के ऊपर स्नाइपर ने फायर मारा गलती से, और उसके आर्मर को पियर्स करके निकल गया। और ये फिर उमर अयूब साहब ने खुद देख लिया। फिर जब मुझसे पूछा गया कि वो गाड़ी कहाँ पे है, तो जवाब सुनिएगा। वो बुलेट प्रूफ गाड़ी कहाँ पे है इस वक्त? वो नहीं मालूम। वो आपके सिक्योरिटी फोर्सेस की थी, जिसकी भी मर्जी है थी, इंटेलिजेंस की थी, सिक्योरिटी की थी, XYZ की थी। पर तो वो आप ये कह रहे हैं कि आपका जो काफिला था उसमें सिक्योरिटी फोर्सेस की बुलेट प्रूफ व्हीकल भी मौजूद थी? वो पीछे फॉलो कर रही थी। वो जो हमारा अच्छा, जब काफिला, हम लोग निकल गए थे, उनको मेरा ख्याल है ये मिस्टेकन आइडेंटिटी थी, उन्होंने अपनी गाड़ी पे फायर कर दिया। कह रहे मुझे नहीं पता, गाड़ी इनके पास है। आप अंदाजा कर सकते हैं कि ये किस किस्म की तोता मैना की कहानियाँ आपको बताते रहे हैं, और अब जस्टिफाई करने की कोशिश कर रहे हैं एक ऐसे नैरेटिव को जिसकी कोई बुनियाद नहीं है। और जब उनसे कोई सवाल किया जाता है अंदरूनी मीटिंग्स के अंदर, तो वो गलाजत बकी जाती है, जिसका मैंने शुरू में आपको एक सिर्फ मशीन गन से फायर हुए, सुनिए ज़रा। M60 साख की मशीन गन जो कि 850 राउंड पर मिनट फायर करती है। मशीन गन? जी सर, लाइट मशीन गन M60 वो इस्तेमाल की गई। रेमिंगटन 700 7.62 टाइम्स 51 mm उसका कैलिबर है, या उसको 0.308 इंचेस कैलिबर उसको कहते हैं। ये भी नाइट साइट्स के साथ इस्तेमाल की गई। फिर आपको वो साथ वो मेक भी बता रहे हैं, ये भी बता रहे हैं कौन से मशीन गन है। अच्छा, उनको कैसे पता है ये मशीन गन है और क्या मेक है? सुनिए कि जरा, उन्होंने जब सवाल पूछा गया कि आपको कैसे पता है, तो जवाब सुनिए। जो आप ऊपर से फायरिंग मशीन गन की बात कर रहे हैं, इसका कोई सबूत है आपके पास? साउंड सुन ले, मुख्तलिफ साउंड्स आप वहां आपने साउंड सुनी? मैंने साउंड सुनी है। रैपिड फायर था, और ये मशीन गन जो है लाइट मशीन गन M60, इसका रेट ऑफ फायर तकरीबन 850 राउंड पर मिनट होता है। वो कह रहे हैं मैंने सुना है, वो कह रहे हैं मैंने सुना है कि ये मशीन गन है। तो आवाज के ऊपर
جو نہ جانے ان کو کنٹینر کے اندر موجود کہاں سے آواز سنائی دے رہی تھی، وہ ان کو پتہ چل گیا یہ وہ والی مشین گن ہے، اور ان کو پتہ ہے کہ یہ مشین گن چل رہی ہے، تو جب مشین گن چلتی ہے تو پھر اس کے ساتھ ساتھ ظاہر ہے بہت سارے لوگ مارے جاتے ہیں نا. مشین گن جو ہے جس کی تمام ایکوریسی اور جس کی سپیڈ کے بارے میں آپ کو ویسے بتا رہے ہیں کہ جیسے وہ خود مینوفیکچرر ہیں اس کے، وہ اس نے بندے مارے ہوں گے بہت سارے، تو وہ کہہ نہیں رہے کہ بہت سارے بندے مارے ہیں، لیکن جب مشین گن کا لفظ استعمال کرتے ہیں. پھر حامد بن ان سے صحیح سوال پوچھا کہ آپ کے کنٹینر کے اوپر کوئی گولی لگی ہے؟ ان کا جی اس پہ تو نشان نہیں لگا. انہوں نے کہا جی پھر کس پہ گولی لگی ہے؟ کہ جی ہمارے جو جیپ تھی گنڈا پور کی، اس جیپ کے پیچھے ایک اور جیپ تھی، تو اس کے اوپر گولی لگی ہے، اور اس کا جو وہ بلٹ پروف گاڑی تھی، تو بلٹ پروف گاڑی تھی اور اس کے اندر سے گولی نکل گئی. تو ظاہر اینکر نے یہ سمجھا ہوگا کہ وہ ان کی اپنی بلٹ پروف گاڑی ہوگی نا جس کے اندر سے گولی نکل گئی، اور انہوں نے دیکھ لیا. تو اینکر نے جب پوچھا کہ وہ گاڑی کس کی تھی تو سنیے ذرا جواب. آپ کی جو وہیکل تھی شاید ایک ٹرک تھا، ایک کنٹینر تھا وہ، جی اس پر یہ مشین گن کا فائر جو ہے اس کا کوئی نشان تھا؟ کنٹینر ہم سے 200 میٹر آگے تھا ڈی چوک میں. ہم لوگ بلٹ پروف وہیکل میں تھے. بلیک کلر کی چیف منسٹر صاحب کی بلٹ پروف وہیکل تھی، اور بشرا بی بی جو ہیں وہ سلور کلر کی لینڈ کروزر بلٹ پروف میں موجود تھیں. اور جس وقت ہم لوگ مڑے تھے تو مزے کی یہ بات بھی بتاؤں کہ ایک دوسری بلیک کلر کی ایک بلٹ پروف وہیکل جو ہے وہ پیچھے سے کہیں پہ آ رہی تھی، تو سنائپرز کو مس کمیونیکیشن ہوا. ان کا خیال تھا کہ یہ بلیک کلر کی بلٹ پروف وہیکل علی امین خان صاحب کی ہے. وہ ٹویٹر میں آپ کو میں وہ بھیج دوں گا. اس کی لیفٹ سائڈ پچھلی ونڈو جو ہے بلٹ پروف وہ شٹر ہو گئی ہے، اس میں سے گولی نکل گئی ہے. وہ صرف ایک قسم کی گولی نکلتی ہے اور وہ ہے آرمر پیئرسنگ. تو آپ کو بتا رہے ہیں کہ اس تمام ہجوم کے اندر ایک اور گاڑی تھی جو اسٹیبلشمنٹ کی ہوگی، آئی ایس آئی کی ہوگی، ایم آئی کی ہوگی، آئی بی کی ہوگی، کسی اور نے بھیجی ہوئی ہوگی، وہ اس ہجوم کے اندر موجود تھی، لیکن وہ ان کے دشمنان کی گاڑی تھی، اور ان کے دشمنان کی گاڑی کے اوپر سنائپر نے فائر مارا غلطی سے، اور اس کے آرمر کو پیرس کر کے نکل گیا. اور یہ پھر عمر ایوب صاحب نے خود دیکھ لیا. پھر جب ان سے پوچھا گیا کہ وہ گاڑی کہاں پہ ہے تو جواب سنیے گا. وہ بلٹ پروف گاڑی کہاں پہ ہے اس وقت؟ وہ نہیں معلوم، وہ آپ کے سیکیورٹی فورسز کی تھی، جس کی بھی مرضی ہے، تھی انٹیلیجنس کی تھی، سیکیورٹی کی تھی، ایکس وائی زیڈ کی تھی. پر وہ آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ کا جو قافلہ تھا اس میں سیکیورٹی فورسز کی بلٹ پروف وہیکل بھی موجود تھی؟ وہ پیچھے فالو کر رہی تھی. وہ جو ہمارا جب قافلہ ہم لوگ نکل گئے تھے، ان کو میرا خیال ہے یہ مسٹیکن آئیڈینٹی تھی، انہوں نے اپنی گاڑی پہ فائر کر دیا. کہہ رہے ہیں مجھے نہیں پتا، گاڑی ان کے پاس ہے. آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ یہ کس قسم کی طوطا مینا کی کہانیاں آپ کو بتاتے رہے ہیں، اور اب جسٹیفائی کرنے کی کوشش کر رہے ہیں ایک ایسے نیریٹو کو جس کی کوئی بنیاد نہیں ہے. اور جب ان سے کوئی سوال کیا جاتا ہے اندرونی میٹنگز کے اندر تو وہ غلاظت بکی جاتی ہے، جس کا میں نے شروع میں آپ کو ایک صرف